बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोग फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है जी। सबसे पहले बात तो हम ये करेंगे कि हर कुछ दिनों बाद, हर कुछ अरसे बाद जो है वो एक बत्ती कस दी जाती है, एक अफवाह उड़ा दी जाती है। और कहा जाता है कि जी जो इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के दरमियान रखना डालने की कोशिश की जाती है, एक ऐसी परसेप्शन बना दी जाती है कि जैसे कि जो है वो इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के दरमियान जो है वो कोई दराड़ आ चुकी है। यहाँ तक कहा जाता है कि जी वंडरफुल बॉय ढूंढा जा रहा है, शहबाज शरीफ की जो है वो छुट्टी होने वाली है और उसकी जगह कोई नया बंदा लाया जाएगा, या कभी पीटीआई की जानिब से कोई ऐसी परसेप्शन, ये हर 15-20 दिन बाद कोई ना कोई ऐसा ड्रामा क्रिएट कर दिया जाता है, कोई ना कोई ऐसा चूरन भेज दिया जाता है और बड़े नामों की जानिब से भेजा जाता है जो पाकिस्तान में सहाफत में एक बड़े नाम है। मैं किसी को मेंशन नहीं करूँगा, आप बेहतर समझ सकते हैं। तो उनकी जानिब से बार बार मतलब अब ये है कि वो अपना चूरन बेचते हैं बेसिकली। वो बार बार वो उनको ये दुख है, उनको ये शिकवा है, उनको ये गिला है कि ये कैसे हो गया कि ये मौजूदा जो रजीम है, मौजूदा जो हुकूमत है ये और इस्टेब्लिशमेंट जो है ये एक पेज पर क्यों है। कि पाकिस्तान में बार बार की एक पेज की बात होती है ना, कि एक पेज पर क्यों है, वो इसमें रखना डालने की कोशिश करते हैं, वो इसमें जो है वो तजाद डालने की कोशिश करते हैं कि कहीं कुछ ऐसा हो। और ये जो पीसफुली एक मामलात चल रहे हैं, जो पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, जो पाकिस्तान जो है वो आलमी दुनिया में एक ताकतवर मुल्क के तौर पर इमर्ज होकर सामने आ रहा है, कहीं ये ऐसा ना हो। ये लोग पाकिस्तान के बेसिकली बस खैर खा नहीं हो सकते, सीधी सी बात है। ऐसे ये फिर अफवाहें जो है वो चलाते रहते हैं, या फिर अपना चूरन तो इन्होंने बेचना है ना, तब्जिए करते हैं, तबसरे करते हैं, ये सारा कुछ होता है। ये पहली दफ़ा नहीं हो रहा, ये हर 15-20 दिन बाद कोई ना कोई ऐसा चुटकुला, कोई ना कोई ऐसी खबर, कोई ना कोई ऐसा चूरन मार्केट में छोड़ दिया जाता है। तो आजकल फिर से इन सारी बातों पे जो है वो दोबारा जो है वो जोर लगाया जा रहा है और ये कोशिश की जा रही है, लेकिन हकीकत इसके बरक्स है। DGI SPR ने कहा भी कह दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं है, तो उसके बावजूद ये लोग बाज नहीं आ रहे। तो बहरहाल आपकी इस हवाले से क्या राय है, आप क्या समझते हैं कि ये कहाँ से इनिशिएट हो रहा है, इसके पीछे कौन है और क्यों कर पाकिस्तान के बड़े बड़े नामवर तजिया निगार जो है वो ऐसी बातें करने पे मजबूर हैं। उनके पीछे कौन हो सकता है, उनके मकासद क्या हो सकते हैं, ये बातें बड़ी अहम है। देखिए बात सीधी सी है कि पाकिस्तान में जो है पाकिस्तान, देखिए हमारे हमसाय मुल्क को, ईरान को देख ले, उसमें क्या कुछ हो रहा है। रजीम के ख़िलाफ़ जिस तरीके से फंडिंग की जा रही है और वहाँ पे प्रोटेस्ट, इधर पाकिस्तान में देख लें तहरीक इंसाफ वही कुछ कर रही है। और वो एक अलामा राजा नासिर साहब है, उनका एक दोगला स्टेटमेंट, दोगला इस वजह से, हिपोक्रेटिक स्टेटमेंट मैं कह रहा हूँ, वो इस वजह से वो कहते हैं जी ईरान के में जो है मुज़ाहमत ना की जाए, ईरान में जो है वो लोग पीसफुल रहें और ईरान में वो ईरान रजीम के ख़िलाफ़ जो है वो अपने घरों में रहें और उसमें अमन ख़राब ना करें। जबकि पाकिस्तान में वो कह रहे हैं कि निकलें आप सड़कों पे, रोडें बंद करें जी, जलाओ करें, घेराव करें, ये सारा कुछ। तो मतलब ये अब मैं क्या कहूँ, बहरहाल मैं ज़्यादा उसके बारे में नहीं कहूँगा, तो आप खुद समझदार हैं। तो मतलब इस टाइप की पाकिस्तान के अंदर एक्टिविटीज़ तो हो रही हैं, कोशिशें तो हो रही हैं। बाहर के लोग, इवन कि इसराइल हो, इंडिया हो, वो नहीं चाहते कि यार ये रजीम, ये पाकिस्तान, ये कौमी क़यादत इस तरीके से पाकिस्तान को आगे लेके चले। वो हमारे अमन को, हमारे दाखिली इस्तेहकाम को, हर चीज़ को सबोताज करने पर तुले हुए हैं। और पाकिस्तान में ही उनको ऐसे लोग मिल जाते हैं जो इसकी परसेप्शन बनाते हैं, जो इसका नरेटिव बनाते हैं, जो इस तरह की सूरत हाल क्रिएट करने की कोशिश करते हैं, मफरूज़ों के ज़रिए, एग्ज़म्पशंस के ज़रिए, अपने कलम के ज़रिए, अपने मुँह के ज़रिए, टीवी चैनलों पे बैठ के, तबसरों के ज़रिए, ये सारा कुछ। तो बहरहाल ये लोग पाकिस्तान के दोस्त नहीं हो सकते। मैं ये नहीं कहूँगा दुश्मन है, पाकिस्तान के दोस्त नहीं हो सकते जो इस तरह की बातें कर रहे हैं। दूसरा ये है, हम दूसरा मामला देखें कि तहरीक इंसाफ जो है वो बड़ा नाज था जी, हमारी पॉपुलैरिटी तो उनकी मैंने पहले भी आपको बताया ख़त्म हो गई है। तो अब देखें एक इनको इशू था जी, पंजाब में जब ये गए तो वो तो लाहौर ने, अहले पंजाब ने इनको मुस्तरद किया, लेकिन वहाँ पे जो है इन्होंने ऐसी फितना गरी की कि वो पंजाब हुकूमत और इनके दरमियान क्लैश किसी सूरत हाल पैदा हुई। और वो भी इस वजह से कि इनको चूँकि अवामी पज़ीराई नहीं मिल रही थी, तो ये सारा कुछ पंजाब हुकूमत पे डाल के ये अपने आप को माचो मैन बनाना चाह रहे थे कि देखें जी अब भी हमारी पॉपुलैरिटी है, हमें खुल के नहीं खेलने दिया गया, हमें जलसे नहीं करने दिए गए, और पंजाब हुकूमत पे मलबा डालने की कोशिश की। अब इसके बरक्स हम आ जाते हैं कराची में, सिंध में, ठीक है। सिंध में सुहेल अफरीदी जो है वो अपनी कबीना के कुछ अरकान को, मीना अफरीदी हो और वो शफ़ी जान वगैरह इस टाइप के दो दोस्त, कुछ लोगों को, अपने दोस्तों को लेके वो गए हुए हैं और सिंध में
جی وہ عوامی موبلائزیشن پہ، اسٹریٹ پاور پہ جو ہے ان کا فوکس ہے۔ اب وہاں پہ انصاف ہاؤس کی آپ نے فوٹیجز دیکھی ہوں گی۔ اب سندھ حکومت نے کیا کیا، سندھ حکومت سمجھ گئی ہے کہ بھائی ان دلوں میں اب تیل نہیں رہا، ان کی پاپولیرٹی رہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، ان کو جو ہے وہ اب موقع ہی ایسا نہیں دینا کہ یہ ہمارے، ان کو بھائی کھلی چھوٹ دے دو، ہاں بھائی جو آپ نے کرنا ہے جاؤ کرے، جلسے کرنے ہیں، احتجاج کرنا ہے، جو اسٹریٹ موومنٹ چلانی ہے، جو کرنا ہے جاؤ کرو۔ الٹا سندھ حکومت نے ان کو جو ہے وہ ویلکم کیا، ان کو اپنا ایک سندھ روایات، اپنی سندھی روایات کے تحت ان کو جو ہے ویلکم بھی کیا۔ سعید غنی کا فوٹیج آیا جس میں انہوں نے سہیل افریدی کو ایئرپورٹ سے ریسیو کیا، ان کو ویلکم کیا، کوئی ٹوپی پہنائی، اجرک پہنائی، اور پھر یہ بھی کہا کہ وزیر اعلیٰ سندھ، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے بھی آپ سے ملنا چاہتے ہیں، وقت ہو تو آپ بھی ٹائم لگائیں، یہ واٹ ایور، یہ ایک دوست مطلب مہمانوں کو ریسیو کرنے کا ایک وہ تھا۔ تو اب اس میں سندھ حکومت نے ان کو جلسے کی بھی اجازت دی، انہوں نے جلسہ بھی جناؤ اس میں اسٹیڈیم میں کرنا تھا وہ بھی کیا، لیکن خالی جلسہ۔ اچھا اب یہ وہی بات تو یہ ہے کہ اپنے آپ کو ثابت کرنے کے لیے فوٹیج تو کبھی بنگلہ دیش کی اٹھا کے لے آتے ہیں، کبھی پرانی فوٹیج اٹھا کے دیکھیں جی کراچی کی گلیاں جو ہیں وہ بھر گئی ہیں، روڈیں بھر گئی ہیں، عوام کا جمع غفیر ہے، حالانکہ ایسا ہے نہیں، خالی کرسیوں سے۔ ابھی میں سہیل افریدی کا ویڈیو دیکھ رہا تھا، فوٹیج دیکھتا، خالی کرسیوں سے وہ خطاب کر رہا تھا، ٹھیک ہے نا۔ اب سندھ میں ان کا وہ ووٹر ہی نہیں رہا، چاہے آپ حیدرآباد جاؤ، چاہے آپ لیاری جاؤ، چاہے آپ ملیر جاؤ، ملیر میں جو ہے انہوں نے کچھ فوٹیج لگائیں جو کہ فوٹو شاپ تھیں یا پرانی فوٹیج اٹھا کے انہوں نے ایک مجمع، ایک جمع غفیر روڈ پہ دکھانے کی کوشش کی، جو کہ حقیقت اس کے برعکس ہے، ٹھیک ہے۔ اب وجہ یہ ہے کہ سندھ حکومت کا یہ اقدام بڑا قابل تحسین ہے۔ اور دوسرا ایک اور اہم ایشو ہے، وہ یہ ہے کہ آج پی ٹی آئی جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے گنگار ہے جی، وہ ایک جمہوری جماعت ہے، وہ یہ ہے۔ بات یہ ہے کہ آپ کی تو جمہوریت ڈی چوک سے شروع ہوتی ہے اور ڈی چوک پہ ختم ہوتی ہے۔ پی ٹی آئی کو کیا پتا، پی ٹی آئی کے لونڈے لپاڑوں کو، کارکنوں کو، یوتھیوں کیا پتا جمہور اور جمہوریت کیا ہے؟ آپ کا جمہور اور جمہوریت سے کیا لینا دینا؟ نہ آپ کو پتہ ہے جمہور ہوتا کیا ہے، جمہوریت ہے کیا۔ آپ کی جو جمہوریت ڈی چوک سے شروع ہوئی، ڈی چوک پہ ختم ہوئی۔ پیپلز پارٹی کی جب آپ بات کرتے ہیں، آج پیپلز پارٹی کا گن گا رہے ہیں، پہلے تو ان کے خلاف آپ گالیاں نکالتے تھے۔ اور پیپلز پارٹی کی اگر آپ جمہوریت کی بات کریں تو پیپلز پارٹی تو ہے پاکستان کے اندر، اس نے قربانیاں دی ہیں جمہوریت کے لیے، اس کے لیڈروں نے قربانیاں دی ہیں، بے نظیر بھٹو شہید نے قربانی دی ہے، شہید ذوالفقار علی بھٹو جو ہے وہ تختہ پہ لٹک گئے۔ جمہوریت آپ کو سیکھنی چاہیے پیپلز پارٹی سے۔ جب آپ جمہوریت کی بات کرتے تو پھر جمہوریت سیکھیں بھی صحیح پیپلز پارٹی سے۔ جمہوریت ہوتی کیا ہے وہ آپ کو پیپلز پارٹی بتائے گی، آپ کو اور کوئی نہیں بتائے گا، اور یہ پیپلز پارٹی کا ہی خاصہ ہے۔ تو بات یہ ہے کہ آپ گن گا رہے ہیں تو تھوڑا جمہوریت ان سے سیکھ بھی لیں کہ جمہوریت ہوتی کیا ہے۔ جمہوریت یہ کنٹینرز پہ کھڑے ہو کے نعرے بازی کرنا، سلوگن مارنا، یہ جمہوریت نہیں ہوتی۔ جمہوریت ایوان میں پروان چڑھتی ہے، جمہوریت آئین کے تحت آتی ہے، وہ جو پیپلز پارٹی نے کی ہے۔ پیپلز پارٹی جو ہے وہ کنٹینرز کی سیاست پہ وہ بھی بلیو نہیں کرتی، وہ ہمیشہ عوام کی سیاست پہ۔ اب پیپلز پارٹی کیا سمجھتی ہے کہ بھائی جو اصل خدمت عوامی ہے، اور یہ نون لیگ بھی اس حوالے سے کافی میچور ہے۔ ہاں پی ٹی آئی جو ہے وہ ابھی اس کو پتہ ہی نہیں ہے جمہور اور جمہوریت ہوتی کیا، ان کو پیپلز پارٹی سے سیکھنا چاہیے، ان کو نون لیگ سے سیکھنا چاہیے، ان کی قربانیوں سے سیکھنا چاہیے۔ انہوں نے جمہوریت کے لیے قربانیاں دی ہیں، کہہ دو اب عمران خان جو ہے وہ کون سا جمہوریت کے لیے جیل میں پڑا ہوا ہے؟ بھائی آپ تو توشہ خانہ آپ نہ لوٹتے، 190 ملین پاؤنڈ میں آپ کرپشن نہ کرتے، ملک ریاض سے کرپشن کر کے پیسہ آپ کھا گئے ہو، اور کہتے ہو جی میں جمہوریت، نان سینس، ایسی جمہوریت۔ بہرحال آپ اس حوالے سے کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے ویلیویبل ہوگا۔ بہرحال ایٹ دی اینڈ ہے کہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔